अस्सलाम वालेकुम। आज बहुत अरसे के बाद आप सबसे मुखातिब हूँ। इस अरसे में अपनी ज़िंदगी के नशीब फराज से निपटती रही, अपने ज़िंदगी के बेहतरीन साथी को खो दिया और उसी गम में इस ना जहन काम करता है आज तक, ना मैं खुद अपने आप को समेट सकी। फिर आप सबकी मोहब्बत और बहुत ज़्यादा इसरार पर आज फिर से आप सबसे मुखातिब। आजकल मैं सोच रही थी कि हम हमारी जिंदगी के इस हिस्से में पहुंच गए हैं जहां हमारे बुजुर्ग हमको इतनी दुआएं देते थे और किस्से कहानियां इतनी ज्यादा नानी अम्मा की मशहूर थी। बहुत गौर से हम बैठ के सब दायरा बना के बहन भाई बैठ जाते थे और बड़ों की बातें सुनते थे, छोटे छोटे से वाकयात, उनकी जिंदगी के तजर्बात, एनेक्डोट्स और फिर बहुत ज्यादा सबक आमूज कहानियां, वो सब कहाँ चली गई। आज किसी के पास वक्त ही नहीं है, ना नानी के पास ना बच्चों के पास, ताकि वो बैठ के वो कहानियों से कुछ सीखें, सबक हासिल करें। अब इसी से सिलसिला मेरी सोच का चलता रहा और मैं दास्तान गोई भी चली गई। और ये बहुत अच्छी बात है कि आजकल छोटे स्कूलों में नर्सरी से लेकर बड़े बुजुर्गों के महफिलों तक दास्तान गोई ने दोबारा से सर उठाया है। और ये सिलसिला बहुत पुराना है, कोई नई बात नहीं है। दास्तान का मतलब है कोई कहानी, कोई किस्सा, कोई बयान करना, उसको सुनाना। ये सिलसिला तो 1300 की सदी से 13वीं सदी से चला आ रहा है। ईरान से मशहूर था, ईरान में इसने सर उठाया और वहां पर ये दास्तान गोई बहुत आम हो गई। लोग महफिल में बैठते थे, जमा होते थे, क्योंकि वहां पर कोई मीडिया नहीं था, टीवी नहीं था, रेडियो नहीं था, तहरीरें नहीं थी। लोग ऐसी जुबानी एक दूसरे को कहानियां सुनाते थे या फिर उनको अपने जिंदगी के तजर्बात बताते थे। सबक आमोज कहानियां, बहादुरी की कहानियां, जंगों की कहानियां और कई दास्तानें ऐसी थी जो एक कहानी से दूसरी कहानी से सिलसिला उसको चलता ही चले जाता था। मशहूर दास्तानों में दास्तान अमीर हमजा, अलिफ लैलवी कहानियां, 1001 अरेबियन नाइट्स जो चलती थी कहानियां, कहानी में से कहानी, कहानी में से कहानी, और बेहतरीन उसमें से बातें निकल आती थी। हजरत अमीर हमजा रसूलुल्लाह के चचा थे और बहुत बहादुरी की उनकी कहानियां मशहूर है और उसकी 46 दास्तानें हैं, 46 इतनी मशहूर हुई जो सब अब तक चली आ रही हैं दास्तान अमीर हमजा। फिर ये सब कॉन्टिनेंट में ये इतना मशहूर हो गया दास्तान गोई कि बाकायदा एक महफिल जमती थी, स्टेज बनता था, उस पर एक तख्त नुमा चीज बिछा देते थे जहां पर दास्तान गो बैठ के अपनी दास्तानें सुनाते थे और बड़ी लंबी, बड़ी बहुत बड़ी तादाद में लोग बैठ के ये दास्तानें सुनते थे। 1920 में ये सिलसिला कुछ कम हो गया क्योंकि जो वहाँ के बहुत मशहूर तरीन दास्तान गो थे, उनकी मीर वाकर अली दिल्ली में बहुत मशहूर थे। वो दास्तान गोई में महारत रखते थे। जब उनके बाद दास्तान गोई बहुत कम होती चली गई और अब फिर से पिछले 15-20 साल से दास्तान गोई ने काफी ज्यादा मशहूर मकबूलियत पाई है। फारसी तर्ज की दास्तानें 16 सदी में मकबूल हुई। 16वीं सदी में जब ये बहुत मकबूल हो गई और 19वीं सदी में तहरीर इनका जिक्र मिलता है कि फारसी जुबान की दास्तानें कितनी मशहूर हुई। एक या दो दास्तान गो कहानी सुनाने के मुख्तलिफ शहरों में जाया करते थे, अपने फन का मुजाहरा करते, दो बैठते, सिर्फ अल्फाज के उतार चढ़ाव से, हाथों के इशारे से, चेहरे के तासुरात से लोगों को बहुत महसूस करते। लोग बहुत खुशी से और गौर से बैठ के उनकी दास्तानें सुनते। अब दिल्ली में जामा मस्जिद की सीढ़ियां और वहाटा पैलेस कराची में बहुत मशहूर थे इन दो कामों के, इन दास्तान गोई के लिए। मोहब्बत और फन का पैगाम लेकर दास्तान गो सफर करते और अपने फन का मुजाहरा करते, जगह जगह वो सफर करते। दास्तान की खूबसूरती ये थी कि इसका कोई आखिर नहीं था,
اختتام تک نہیں پہنچتی تھی، ایک کہانی سے دوسری کہانی، دوسری سے تیسری کہانی نکل کے چلی آتی. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ داستان امیر حمزہ کی 46 داستانیں ہیں، الف لیلوی کہانیاں کی داستانیں، انوکھا خوبصورت انداز اور کبھی نہ ختم ہونے والا وہ بھی داستان، جنگوں کی بہادری کے قصے، سبق آموز کہانیاں دلچسپی کا باعث بنتی. شاہ نامہ اور کئی داستانیں نظم کے مزاج میں بھی پائی جاتی ہیں، جب وہ ایک تکرار کے ساتھ ایک سے دوسرا سے تیسرا سے چوتھا آگے سے اس کا لنک بنتا چلا جاتا ہے، ایک طرح سے کڑیاں اس کی جڑتی چلی جاتی. اور پھر داستانوں کا موضوع کیا ہوتا تھا؟ بہت دلچسپ محبت کی کہانیاں، جنوں کی، پریوں کی، بادشاہوں کی، جادوگروں کی، اور ایسے بادشاہوں کی جنہوں نے ظلم کیا اور اس کا انجام کیا ہوا، اور جانوروں کے قصے بہت سارے. مجھے یاد ہے کہ ہم بھی اتنے شوق سے بیٹھ کے پودنے کی کہانی سنتے تھے اور بہت محظوظ ہوتے تھے. کبھی ہم نے کوشچن نہیں کیا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ پودنے نے یہ کہا اور پودنی نے وہ کہا. ہماری امیجنیشن ہی ایسی تھی کہ ہم اس کو باقاعدہ تصور میں لے آتے تھے ہر سچویشن کو. اور ایک اچھی داستان کے 4 رکن ہوتے ہیں: رزم یعنی کہ جنگ، بزم محفلیں جہاں پر لوگ آپس میں بیٹھ کے باقاعدہ محفل سجاتے تھے اور داستانیں ہوتی تھی، اور عیاری یعنی کہ مکاری اور ہوشیاری سے لوگوں نے کیسے ایک دوسرے کو دھوکہ دیا یا آگے بڑھے یا کیا کیا، اس سے بہت سبق آموز باتیں ہوتی تھی. داستان امیر حمزہ میں بھی چاروں پہلو نظر آتے ہیں، جس میں ہے رزم یعنی کہ جنگ کا ذکر ہے، بزم محفلیں ہیں ان کا ذکر ہے، اور پھر جادو اور عیاری یعنی مکاری کا بہت ذکر ہے. امیر حمزہ میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ کے چچا تھے. ان کی 46 داستانیں جیسے میں نے بھی ذکر کیا ہے لکھی گئی ہے اور سنائی جا چکی ہے. داستان کو صرف اپنی آواز کے انداز اور اتار چڑھاؤ اور تاثرات سے بیان کرنا کافی نہیں ہے، اور سامعین میں تجسس پیدا کرنے کے لیے بہت اپنے ہاتھوں سے کبھی استعمال کرتے تھے داستان کو. اور آج تو میں نے دیکھا ہے کہ صرف مائک کے سامنے بیٹھ کے آواز کے اتار چڑھاؤ سے ہر ایک کو محسوس کرتے ہیں، جو بہت ہی مشکل کام ہے کہ اپنی صرف آواز کے ذریعے لوگوں کی توجہ کو اپنے ساتھ رکھنا. ایک نئے جہاں میں اور سننے والے ایک نئے جہاں میں پہنچ جاتے ہیں، جہاں کا وہ ذکر کر رہے ہوتے ہیں اس جہاں میں، اور اس طرف نقشہ اس طرح کھینچا جاتا تھا لگتا تھا کہ ہم بھی وہاں موجود ہیں، اسی جہاں میں ہیں، ان لوگوں کے ساتھ ہیں. اچھے 10 سے 15 سالوں میں پچھلے 10 سے 15 سالوں میں داستان گوئی کو پھر سے اہمیت ملی ہے. اسکولوں میں سٹوری ٹیلنگ اتنا عام ہو گیا ہے، چھوٹے چھوٹے بچے بیٹھ کے توجہ سے سنتے ہیں، ان کی توجہ حاصل کرنا، ان کو سننے کی صلاحیت بڑھانا، ان کی سمجھنے کی صلاحیت بڑھتی ہے، اور پھر ان سے سوالات بھی پوچھے جاتے ہیں بعد میں. اب تو ہم بہت کچھ بناتے ہیں کہانی سنانے کے لیے، اسکولوں میں پراپس بنے ہوئے ہوتے ہیں، اس سین کی تصویریں بنائی جاتی ہیں. پہلے تو صرف تخت ہوتا تھا اور مائک بھی نہیں ہوتا تھا، اور داستان گو اپنے ہاتھوں کی اور چہرے کے تاثرات سے لوگوں کو محسوس کرتے تھے. سبق آموز کہانیوں سے ہم بہت بچے بھی سیکھتے ہیں اور ہم نے بھی بہت کچھ حاصل کیا ہے. بہادری کے قصے سے ہمت اور حوصلہ پیدا ہوتا ہے. اپنی تاریخ کی زمانے کا قصے سن کر آپ کو اپنا پتہ چلتا ہے کہ آپ کون ہیں، کہاں ہیں، آپ کے بڑوں نے پچھلوں نے کیا کیا اور ہم کو کیا کرنا چاہیے آگے جا کے. زبان کی کوئی بندش نہیں ہے، جیسے کہ موسیقی کی کوئی زبان نہیں ہے، اسی طرح سے داستان کی کوئی زبان نہیں ہے. آپ ہر قسم کی زبان جاننے والے وہاں بیٹھ کر لطف اندوز ہوتے تھے، اور اسی طرح الفاظ کا اتار چڑھاؤ، ہاتھوں کے تاثرات اور چہرے کی تاثرات پر اور جذبات پر ہر ایک کو متوجہ کر لیتے تھے. داستان کوئی ابھی میں نے کچھ عرصہ پہلے کافی داستانیں سنی بیٹھ کر محفلوں میں، اور بہت سارے اتنی تاریخی
वाक़यात उन्होंने बयान किए। बांग्लादेश के कुछ ऐसे वाक़यात थे जो मैंने सुने, या फिर दास्तान अमीर हमजा में से कुछ हिस्से थे। कुछ हमारी रोमानी कहानियाँ जो मशहूर है सब कॉन्टिनेंट में, उनका जिक्र था, जो हमारे बच्चों को आज मालूम ही नहीं है, और इसी के ज़रिए वो बहुत कुछ जान लेते हैं। उनको पता चलता है कि क्या हो रहा है और क्या होता रहा है। और सुनने की, क्योंकि अब तो सिर्फ मोबाइल है हाथ में और मीडिया है और कुछ नहीं है, और सुनने की, सुनाने की वो सलाहियत और वो समझने की सलाहियत तकरीबन खत्म हो चुकी है। तो ये बड़ा दिलचस्प बात है, हम सबको ही कर लेनी चाहिए। अपने घर की महफिलों में भी हमें ये अंदाज पैदा करें कि अच्छा भाई, हम आज आएंगे, खाना एक साथ खाएंगे और कोई ना कोई अपनी जिंदगी का दिलचस्प वाकया सुनाएंगे, ये बजाय इसके कि बैठे 2-3 दफा गपशप की और बस घर रवाना हो गए। अगर हम इसी तरह से एक दूसरे के साथ बांटते रहें अपनी खुशियों को, अपने वाकयात को, अपने तजुर्बात को, तो हमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। एक दूसरे से हम सीखते चले जाएंगे और हमें तारीख की बहुत सारी बातें पता चलेगी। हमें अपने जिंदगी के तजुर्बात से आगे बढ़ने का मौका मिलेगा, दूसरों के तजुर्बात से भी मौका मिलेगा जब हम एक दूसरे से उसको बांटेंगे। आई थिंक आज के लिए मैं सोचती हूँ कि आज के लिए इतना काफ़ी है, क्योंकि बहुत अरसे के बाद आज मैंने ये कदम उठाया है। इंशाअल्लाह फिर जल्दी मुलाकात होगी और मैं कोशिश करूँगी कि इसी तरह मैं फिर आपके साथ उसमें रहूँ, कांटेक्ट में रहूँ